आदाब नाजरीन, मैं मोहम्मद दस्तगीर, आप देख रहे हैं TSN न्यूज। IHO ग्रुप्स की टीम और तेलंगाना उलमा काउंसिल के मेंबर मुफ्ती इरफान साबरी ने आज IHO ग्रुप के मरकजी दफ्तर पर एक अजीम शान प्रोग्राम मुनक्किद किया, जिसमें शहर हैदराबाद में लॉकडाउन के दौरान खिदमत अंजाम देने वाले समाजी कारकुनान और सियासी कायदीन और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के रिपोर्टर्स और उनके चैनल्स के चीफ एडिटर्स की खिदमत को सराहते हुए उनकी गुलपोशी व शालपोशी की। इस मौके पर शहर हैदराबाद के मशहूर व मारूफ समाजी कारकुनान और सियासी लीडर्स और वकला की टीम मौजूद थी। जनाब दस्तगीर साहब की हिंदुस्तान के कोने कोने तक फजल का मामला हमारी तरफ बढ़ाता जा रहा है। ए अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा। ए अल्लाह हम जालिम हैं, मुजरिम हैं, मुतकब्बिर है, गुरूर से भरे हुए हैं। हमारे पास कोई अमल ऐसा नहीं है जो तेरी बारगाह में पेश कर सके। ए अल्लाह रियाकारी बदकारी हमारे अंदर भरी हुई है। बेशक अल्लाह ये हमारे गुनाहों की नहुसत है जो सारा आलम इस वक्त परेशान है। हमारे गुनाहों का नतीजा है कि अल्लाह हम ज़लील और रुसवा हो गए। एक ज़माना ऐसा था कि अल्लाह हम ईमान से भरे हुए थे, जिसे हम सहाबा के नाम से याद करते हैं। वो जिस इलाके में कदम रखते अल्लाह उस मुल्क के अंदर हया को आम कर देते। वो जिस इलाके में कदम रखते अल्लाह उस मुल्क के अंदर अमन को आम कर देते। वो जिस इलाके में कदम रखते वहाँ जुल्म के अंधेरियों में रोशनी छा जाती। लेकिन ए अल्लाह आज हम इस जमाने के अंदर हम मुसलमान कहलाते हैं, लेकिन ए अल्लाह मुसलमान के नाम से पड़ोसी परेशान है, मामलात करने वाले परेशान हैं, कारोबार करने वाले परेशान हैं। हमने तो ये सुना है कि भाई फला मुसलमान से तिजारत मत करो, करना है तो गैर से कर लो, वो धोखा नहीं देता। ऐ अल्लाह हमने तो सुना है कि सहाबा के दो लोग चाइना के इलाके में गए और वहां जाकर उन्होंने एक दुकान खोली और खोलने के बाद उस हाकिम मुसलमान से कहा, एक गैर मुस्लिम ने मुसलमान से कहा कि मुझे सामान दे दो, लेकिन सहाबी ने कहा कि सामान मेरे पास है, मैं तुम्हें नहीं दूंगा। वो ताज्जुब में पड़ गया कि सामान तुम्हारे पास है लेकिन तुम देते क्यों नहीं। तो साहब ने जवाब दिया कि मेरे बिल्कुल दुकान के सामने एक और दुकान है, तुम्हारे मजहब का आदमी है और वो सुबह से खाली बैठा हुआ है, उसकी बीवी बच्चे घर में परेशान हो रहे होंगे, उसकी कोई कारोबार नहीं हुआ, तुम वहां से जाकर खरीद लो। ये गैर मुस्लिम शख्स वो अपने गैर मुस्लिम मजहब वाले के पास जाकर सामान खरीदता है और ये साहब मुसलमान दुकान बंद करके चले जाते हैं। नमाज की तरफ वापस आते हैं तो सामान के साथ वो गैर मुस्लिम खड़ा हुआ है। तो मुसलमान साहब ने पूछा, क्या भाई सामान न खरीदा? तो कहा कि सामान तो मैंने वहां से खरीदा है, लेकिन आपके पास में ईमान लेने आया हूँ। ऐ अल्लाह ये ऐसी ईमान की दौलत थी कि अखलाक की बुनियाद पर लोग ईमान में दाखिल होते चले गए। हमारा हर अमल सारी उम्मत के इंसानों के लिए दावत होना चाहिए था, लेकिन ऐ अल्लाह हम इस्लाम के नाम पर बदनाम हो चुके हैं। ऐ अल्लाह हमारे अंदर वो ईमानी क़ुव्वत और जज्बात को जगा दे जो हजरत अबू बकर और उमर और उस्मान और अली के अंदर मौजूद थे। ऐ अल्लाह हमारे अंदर ऐसे दौलतमंद है जो अब्दुर्रहमान बिन औफ की तरह है, लेकिन ऐ अल्लाह ईमानी क़ुव्वत और दिल दे खर्च करने के लिए ताकि गुरबा में और मसाकीन की राहत और भूख का सामान हो सके। ऐ अल्लाह इस वबा की वजह से सारी उम्मत परेशान है, अगरचे की ये साजिश है, लेकिन ऐ अल्लाह इस साजिश का शिकार भुखमरी में मजदूर हुए, बेरोजगार हुए, जो रोजमर्रा कमाने वाले उन सब का भला फरमा। ऐ अल्लाह उम्मत पे रहम और करम का मुआमिला फरमा। ऐ अल्लाह सारी जिंदगी में ऐसा रमजान न हमने कभी देखा है न आगे देखेंगे। ऐ अल्लाह ऐसा रमजान गुजरा जो हम तसव्वुर नहीं कर सकते थे। ऐ अल्लाह मस्जिद सुनी और वीरान, मस्जिदों के फर्श पुकारते रहे कि मुसलमानों तुम कहाँ है। मस्जिदों के मीनार सुनी सुनी है, वहाँ के मुसल्ले, वहाँ की एक एक ईंट देख रही थी कि ये जमाने के अंदर भरी हुई मुसल्लियों से अल्लाह अकबर नारे जुबान पर होते, लेकिन बिल्कुल खामोश दीवारें हैं, मस्जिदों के दरवाजे बंद है। अल्लाह जब सामने से गुजरते हैं तो दिल तड़प जाता है। ये अल्लाह ऐसा लगता है कि तू हमसे नाराज हो गया है, तू हमसे नाराज हो गया है, रूठ गया है। तो एक जमाने से हमें बुलाता रहा, आ जाओ मेरे बंदों मेरी तरफ आ जाओ, लेकिन अल्लाह आज हम जाना चाहते हैं लेकिन तूने मना कर रखा है। बेशक ये अल्लाह हम जालिम हैं, मुजरिम हैं, ये अल्लाह बेशक हम गुनाहों में डूबे हुए लुत्फ थे, लेकिन ये अल्लाह एक वास्ता ऐसा है जो प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम का है। ये अल्लाह उस मोहम्मद रसूलुल्लाह की मोहब्बत का वास्ता देते हैं मौला,
ہم پہ کرم فرما رحم فرما اے اللہ تیری ایک نگاہ کرم کی بات ہے مولا ایک نگاہ کرم اس پوری امت پہ ڈال دے مولا ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا اے اللہ تیرے خزانے میں کمی نہیں ہے بھرے ہوئے ہیں بس ہمیں مانگنا نہیں آتا اے اللہ ہم بھکاری بن کے تجھ سے مانگتے ہیں مولا ہمارے دل کے جائز تمناؤں کو پورا فرما اے اللہ بہت سارے لوگ یہاں ایسے بیٹھے ہوئے ہیں جو اپنے حالتوں کو ہر گھر کے اندر پریشانی ہے کوئی بیماری سے ہے کوئی روحانی امراض سے ہے کوئی قرضوں سے ہے کوئی مختلف شکلوں میں پریشان ہے لیکن حیا اور شرم اور عزت کی وجہ سے ظاہر نہیں کر سکتے اے اللہ تو رحمان و رحیم ہے رزاق و غنی ہے اپنے کرم اور فضل سے ان سب کی غیبی مدد فرما پوری امت کی مدد فرما امت کے نوجوانوں کی بوڑھوں کی عورتوں کی بچوں کی بیماروں کی ہر ایک کی مدد فرما سب پہ رحم فرما برکتوں کا معاملہ فرما اے اللہ اس مجلس کی برکت سے اللہ ہم سبھی گناہوں کو معاف فرما کر ان تمام جو رپورٹرز یہاں پر خدمات کر رہے ہیں نیوز والے چینلز والے جو حق کو سامنے بیان کر رہے ہیں اللہ ان کے حالات کو بھی درست فرما ان کی حفاظت فرما خصوصیت کے ساتھ عمران بھائی اور دوسرے دیگر جو لوگ یہاں پر عثمان بھائی بیٹھے ہوئے ہیں اللہ ان کی خدمات کو قبول فرما اے اللہ جی بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ کلیہ نصیب فرما جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما جو مقروض ہے غیر سے ان کی مدد فرما جو بے نکاح ہے لڑکے لڑکیاں ہیں پاکیزہ جڑے مقدر فرما جو وہ اولاد ہیں صاحب اولاد بنا جن کی اولادیں ہیں ماں باپ کا فرما بردار بنا اے اللہ جو لوگ جادو جنات سفلی عملیات نظر بدر حسد کے اثرات کا شکار ہے اپنے کرم سے شفا نصیب فرما ناجائز مقدمات میں محفوظ ہے باعزت بری فرما اے اللہ ہندوستان کے اندر امن کو قائم فرما ہندوستان کے اندر امن کو قائم فرما ایسی حکومت ہے یہاں پر اللہ جو مسلمانوں کے اور ہر سیکولر مسلم یا غیر مسلم ہو سب کے حق میں ہو اے اللہ ایسی حکومت کے یہاں پر قائم فرما ہمارے دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے پیارے آقا جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت و سمیت قبول فرما اللہم صلی وسلم وبارک علی سید المرسلین والحمد للہ رب العالمین وبرکاتہ میں عرفان صابری تمام جو رپورٹرز ہیں میڈیا ہے ماشاءاللہ ان سب کا شکر گزار ہوں کہ اس کووڈ-19 کے لاک ڈاؤن کے اندر انہوں نے ماشاءاللہ بہترین خوبصورت اور قربانی والی جو ہے محنت کی ہے دیکھا گیا تو ماشاءاللہ اگر میڈیا نہ ہوتی تو حالات کیا ہے بستیوں کے قوم کے ہندوستان کے سارے عالم کے ہمیں پتہ ہی نہ چلتا اور لوگوں کے اندر آج الحمدللہ جو درد ہے اور آپس میں بھائی چارگی ہے چاہے مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو آپس میں جو بانٹ رہے ہیں مل رہے ہیں ایک دوسرے کی تکلیف میں سہارا بن رہے ہیں تو وہ صرف اور صرف یہ میڈیا والوں کی وجہ سے اگر یہ نہ ہوتے تو ہمیں آس پاس کی تکلیف کی خبر ہی نہ ہوتی تو الحمدللہ جتنا ان لوگوں کا جو ہے شکر ادا کیا جائے یا ان لوگوں کی محنت کو سراہا جائے کم ہے تو میری گزارش ہے تمام لوگوں سے کہ جہاں پر بھی آپ حضرات کے بیچ میں میڈیا والا رہتے ہیں اور جو رپورٹرز ہیں آپ ان کی قدر کریں ماشاءاللہ اور ان کا ساتھ دیں اور جو لوگ ان کے خلاف ہے بعض جگہ جانا ہوا تھا کچھ لوگوں نے جو ہے خلاف میں بات کہی تھی کہ بھائی جو ایسے کورج نہ کیا جائے اور غریبوں کے معاملات کو نہ بتایا جائے تو ان لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ بھائی یہ معاملات بڑے غلط ہیں اگر ہم غریبوں کے معاملات کو نہیں بتائیں گے تو پھر حکومت کی جو سیاسی معاملات کیسے پتہ چلے تو اس لیے ماشاءاللہ یہ رپورٹرز کا کام ہے کہ یہ لوگ سچائی دکھائیں حق دکھائیں اور جس طرح پورے ہندوستان کے اندر عالم میں جو گودی میڈیا ہے اس کے برخلاف یہ جو میڈیا ہے ماشاءاللہ یہ حق کا ساتھ دے رہی ہے اللہ پاک ان کی حفاظت کرے ان کا ساتھ دے اسی کے ساتھ میں ان ویڈیوز اور میڈیا کے مادھیم سے الحمدللہ ساری امت مسلمہ کو عید کی مبارکباد دیتا ہوں اور جس طرح عمران بھائی نے کہا ماشاءاللہ کہ اس کووڈ-19 کے لاک ڈاؤن کے اندر آپ لوگ جن چیزوں کا خیال کرنا ہے عید کے موقع پر وہ خیال رکھیں اس کے ساتھ میں تمام امت مسلمہ کو عید الفطر کی مبارکباد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج 23 مئی کے وقت 32واں روزہ IHO گروپ کے آفس پر تمام میڈیا اور کچھ آرگنائزیشن اور کچھ پولیٹیکل پارٹیز کو انوائٹ کیا گیا تھا اور اس کا خصوصی مقصد یہی تھا کہ جو لاک ڈاؤن میں کمپلیٹ لاک ڈاؤن میں پہلا جو ہے جنتا کرفیو 22 مارچ کو تھا اس کے بعد سے جو 23 مارچ سے جو آرگنائزیشن اور جو میڈیا کا جو رویہ رہا پبلک کے دوران پبلک کی جو ہے تکلیفوں کا پوری طریقے سے جو ہے تعاون رہا لوگوں کی جو ڈے نائٹ ہارڈ ورکس تھی اور لاک ڈاؤن کے درمیان جو بھی شخص جو ہے جو بھی آرگنائزیشن رپورٹرز جو محنت کرے ان کو
अच्छा प्लेटफॉर्म देने के लिए और उनका शुक्रिया अदा करने के लिए और उनका कॉन्फिडेंस और हौसला अफजाई करने के लिए आज का प्रोग्राम मुनक्कद किया गया था, जिसमें हमारे मुफ्ती साहब और तमाम मीडिया एसोसिएशन और कांग्रेस पार्टी, उस्मान खान जीएमसी, गुलाम मुस्तफ़ा कमेटी और चत्ता बाजार सिटी सिविल कोर्ट एसोसिएशन और भी जो है दीगर लोग शिरकत किए गए। मैं तमाम लोगों का शुक्रगुजार करता हूं। और ईद के ताल्लुक से मैं तमाम हजरात को आप चैनल के जरिए मैसेज पहुंचाना चाह रहा हूं कि पहले तो जो है ईद बहुत बहुत मुबारक आप तमाम हजरात को। दूसरी बात यह है कि जो हमारे कोविड-19 की तरफ से जो लॉकडाउन में जो मुसलमान और दीगर जो है मजहब के लोग परेशान हुए हैं, उस लिहाज से हमें जो है ईद को घर के अंदर सोशल डिस्टेंस मेंटेन करते हुए रिश्तेदारों से जो है फोन से या मैसेज से जिसमें मुबारकबाद देते हुए ये ईद को जो है मनाना चाहिए। इसको शॉपिंग वगैरह को अवॉइड करिए, मॉल्स को अवॉइड करिए और अननेसेसरी जो बाहर ईद के नाम पे जो है सिगरेटा पीना और जो है चबूतरे पे जो है ग्रुप बना के बैठना, ये जो है मैं आपको जो है अल्लाह का वास्ता दे रहा हूँ कि ये चीज जो है खुसूसन ईद के मौके पर मत करिए। इससे जो है कौम का जो है नाम खराब होने के चांसेस है। सेंट्रल गवर्नमेंट से लेके और भी जो है बहुत सारे गवर्नमेंट लोग जो है मुसलमानों को खुसूसी जो है टारगेट बना रहे हैं। आप इससे पहले भी जो है अहले-हदीस का वगैरह वाक़या देख सकते हैं। तो इस लिहाज से हमें चाहिए कि इस ईद को पुरअमन तरीके से घर में अपने लोगों के साथ, अपनी फैमिली के साथ मनाइए, रोड पे मत आइए और चांद रात के दिन जो है शॉपिंग वगैरह तमाम चीजों को अवॉइड करिए। अस्सलाम वालेकुम।